बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। जिस तरह से सोहेल आफरीदी का दौरा सिंध जिस हिसाब से डिस्कस हो रहा है, जिस हिसाब से प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही है, आज वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तमाम मामला छोड़कर आज सोहेल आफरीदी साहब को रिस्पॉन्ड कर रहे थे। और पंजाब की वजीर इत्तला तमाम मामला छोड़कर सोहेल आफरीदी साहब को रिस्पॉन्ड कर रही थी। और इसके अलावा फिर इख्तियार वली साहब और दीगर तमाम आ गए। तो फिर सोहेल आफरीदी को कम से कम इतना पता चल कि मेरी बात हिट कर रही है। जब इनको हिट कर रही है तो चले इनको थोड़ा बिजी रखते हैं। तो उन्होंने अगले शेड्यूल और अगले पड़ाव का भी क्या है, वो चैन नहीं ले रहे जी। कराची के बाद जो शेड्यूल जारी हुआ वो तो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले जरा मैंने कल की 3 अहम चीजें आपके साथ शेयर करनी है जो कल होने जा रही है। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट है, कल मंगल का दिन है, इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है, उनकी बहनों का, और 10,000 बंदों की जो कॉल है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान साहब की बहनों की तरफ से है। कॉल तो खैर पिछले मंगल को भी थी, लेकिन इतने ज़्यादा अफराद उसमें मौजूद नहीं थे। लेकिन अब एक मोमेंटम बना है और अब देखते हैं, सारी सब चीज़ें एक कॉज के साथ, एक मोमेंटम के साथ है। वो सिंध के हवाले से कराची और हैदराबाद के टूर में पासानी तौर पर पता चल चुका है। सोहेल अफरीदी आज आखिरी वक्त तक भी, इस वक्त अभी थोड़ी देर पहले वो वहाँ से निकले कराची से, तो वो अभी तक भी वो गुफ्तगू कर रहे थे। लेकिन कल का दिन इस हवाले से अहम है कि अडियाला के बाहर कौन सा मंजर होगा। कल इमरान खान साहब की बहनें फिर एक बार पहुंचेगी। दूसरा, कल के हवाले से एक केस बड़ा ज़बरदस्त है। चेयरमैन पीटीए मेजर जनरल रिटायर्ड है हफीजुर रहमान साहब, उनको उनकी जो तैनाती थी उसको बाकायदा तौर पर गैरआइनी कहा गया था, लेकिन फिर इंट्रा कोर्ट अपील की गई थी और समाअत के दौरान उस इंट्रा कोर्ट अपील में जस्टिस खादिम हुसैन सोमरू और जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब कल इसकी समाअत करेंगे। तो इनको स्टे बेसिकली मिला था, तो सिंगल बेंच का फैसला इन्होंने पहले मुअत्तल कर दिया था और चेयरमैन पीटीए को बहाल कर दिए थे। वही थे, वो सिगरेट वाला नहीं कहा था एमल वली खान को, सिगरेट है जी हाँ वो वाली, ये वो वाले हैं। तो बाबर सत्तार साहब ने इनको उस वक्त उनकी तैनाती को क्वेश्चन में डाल के उनको किया था, लेकिन फिर डबल बेंच आपको पता है वो आया, जस्टिस खादिम हुसैन और जस्टिस मोहम्मद आसिफ, उन्होंने समाअत अब कल करेंगे। तो कल ये भी फैसला तो हमें पता है कि सत्य खैर है सर नाम के साथ मेजर जनरल लग रहा हो, वो भी रिटायर्ड, तो फिर इतना आसान काम तो नहीं होगा ना, इतना आसान काम नहीं होगा। तो यहाँ ये दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक एमएनए अब्दुल लतीफ़ चतराली साहब, उनकी सज़ा के खिलाफ अपील जो है ना वो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुन रहा है। कोई और नहीं, जस्टिस खादिम हुसैन सोमरू साहब और जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब उसकी समाअत करेंगे जी। फ्री कैन को कल के नोटिस जारी किए गए हुए हैं। तीसरी अहम तरीन चीज़, अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई साहब से मतलब आज खबरें भी बड़ी चल रही है ना। महमूद खान अचकजई साहब को नवाज शरीफ साहब ने मुलाकात के लिए कहा, तो महमूद खान अचकजई साहब ने कहा अभी तक तो मेरा अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन जारी है, वही ना खतरे में पड़ जाए। पीटीआई और सोशल मीडिया पर ये खबर आज चलाई गई ना व्हाट्सएप के थ्रू, एयर वाई के रिपोर्टर के थ्रू। तो अपोजिशन लीडर की तैनाती के हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली ने दस्तखतों की तस्दीक के लिए अपोजिशन अराकीन को कल तलब कर लिया जी। और कहा जा रहा है कि 3 बजे अराकीन की गिनती अमल में लाई जाएगी। और बहुत साफ और शफाफ तरीके से हो रहा है। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई है ना, क्योंकि केस वापस ले लिया गया हुआ पेशावर हाई कोर्ट से उमर यूब साहब का, तो फिर डेफिनेटली ये है। तो कहा जा रहा है कि कल शायद नोटिफिकेशन जारी हो जाए, लेकिन कुछ का मानना है कि ये इतना आसान काम नहीं होगा। बहरहाल जस्टिस इनाम अमीन मिनहास, बहुत मेहनत की उन्होंने जी। 26वीं तरमीम के बाद जो इंडक्टमेंट हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें ये भी शामिल है। जस्टिस आजम खान साहब और जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब, इनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल जज बना दिया गया है। तो भाई उनके बेटा को एक्सटेंड करे, ये करे, ऐसी कोई चीज़ें नहीं थी। तो आज बाकायदा तौर पर ये फैसला इधर हो गया जी। अच्छा जी, ये तो ये चीज़ें हो गई है। अब मैं आऊँ ज़रा उस पड़ाव की तरफ जी। सोहेल अफरीदी साहब क्या गुफ्तगू करें वो हम बाद में बताते हैं जी। उन्होंने जाते जाते भी अफरीदी साहब के घर पहुंचे हैं कराची में, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की। खैर वो मैं आपको बताता हूँ। बहरहाल बाकायदा तौर पर सोहेल अफरीदी साहब ने बात साथ जो 4 सवाल है जी। जुनेद अकबर खान साहब इस बात का ऐलान कर रहे हैं जी कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सोहेल अफरीदी साहब इमरान खान के हुक्म पर जी सूबाई क़यादत की सरबराही में स्ट्रीट मूवमेंट रैलियों के शेड्यूल का खसूसी पैगाम आ गया जी। 17 जनवरी बरोज़ हफ्ता हरीपुर से मानसेरा तक रैली निकाली जाएगी। हरीपुर से मानसेरा तक रैली निकाली जाएगी जी। 24 जनवरी बरोज हफ्ता रैली पेशावर ता नौशहरा से होते हुए मर्दान और फिर सवाबी में इख्तिताम पजीर होगी। तो केपीके में पूरा मोमेंटम बना रहे हैं जी। मैंने बोला जब एक एक दिन में हुकूमत की 5-5 प्रेस कॉन्फ्रेंसेज आ रही हों और फिर बाकायदा तौर पर प्राइम टाइम सज जाए, तो फिर उन्होंने बताया कि फिर ऐसा, तो फिर ऐसा ही सही है। 25 जनवरी बरोज इतवार मंगोरा से तिमारगरा तक रैली निकाली जाएगी। पार्टी के तमाम विंग्स के अहदेदारान और कारकुनान फौरी मुतारिक हो जाए। हमारी अवामी रैलियां 8 फरवरी को होने वाले तारीखी पहिया जाम हड़ताल की कामयाबी की जमानत है और अवामी रेफरेंडम साबित होंगे। तो जनाब यहाँ ये मामला है।
تو یہ نیا پڑاؤ بھی سہیل آفریدی صاحب کا آیا. اس سے پہلے بتاؤ آج پیپلز پارٹی نے واک آؤٹ کیا جی, اور معاملہ یہ ہے بائی پاس کر دیا صدر مملکت کو. آرڈیننس تھا اور قومی اسمبلی کے اجلاس کو انہوں نے بائیک آؤٹ کیا جی. صدر مملکت کی منظوری کے بغیر آرڈیننس جاری کیا گیا ہے. تو پیپلز پارٹی ایسی قانون سازی کی مخالفت کرتی ہے. پیپلز پارٹی نے وہاں سے واک آؤٹ کیا. وزیر قانون نے کہا جناب ہم نوٹیفیکیشن جاری نہیں کریں گے, ہم اتنا بھی نہیں بائی پاس کریں گے, لیکن بہرحال انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایسا ہے تو پھر ہم کریں گے. اور کل بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپوزیشن جو اسمبلی کا اجلاس ہے اس سے ہم کریں گے. پیپلز پارٹی کو کسی صورت یہ منظور نہیں ہے کہ ایسی قانون سازی کی مخالفت کرتی ہے, تو انہوں نے بہرحال واک آؤٹ کر دیا. تو دیکھ لیں سب ارریلیونٹ ہے, کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے. اور واک آؤٹ کرنا پتہ نہیں وجہ بنی ہے کہ نہیں بنی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کوئی ڈیبیٹ چھیڑ رہی ہے, کیونکہ ابھی یہ سب غیر معمولی تھا. 2 دن کے لیے صحیح اجازت دی, اس اجازت نے ہی امپیکٹ کریٹ کیا پاکستان تحریک انصاف کا. شاید دوسرا نہ بنتا تو پیپلز پارٹی کے ویلکم نوٹس اور وہ سندھی ٹوپی اور اجرک کی بنا پہ پڑا. وہ 2 دن بعد آپ کو بھی پتا, مجھے بھی اندازہ ہے کہ پریشر بہت زیادہ ڈیولپ ہو گیا ہوگا کہ نہیں ایسے کریں, لیکن بہرحال یہ بڑا میٹر کرتا جی. تو یہ 3 ریلیاں ہیں نا سہیل آفریدی صاحب کی کے پی کے کی, تو یہ بھی بڑا میٹر کرے گی, ایک امپیکٹ کریٹ کرے گی. بہرحال سہیل آفریدی صاحب سندھ کا دورہ اختتام پذیر ہو گیا ہے, رہنماؤں کی واپسی ہو گئی ہے جی ادھر سے وہاں. یہ تو اب دیکھتے ہیں, اب کل کی موومنٹ بھی ہے, کل لوگوں نے 13 جنوری ہے اور منگل کا دن ہے, اڈیالہ کے بعد بھی پہنچنا ہے. یہ تمام چیزیں ہیں. وہ جو آج بول رہے تھے نا طلال چودھری صاحب, یہ 19 سال انڈر 19 کا ہے, بعد میں معافیا مانگتا ہے. تو انڈر 19 نے کیا کیا یہ سنیں سر, اور بڑا قدم اٹھایا. کور کمانڈر خیبر پختونخوا کو جی اسمبلی میں انہوں نے بلوا لیا جی ہاں, اور یہ باقاعدہ پروونشل اسمبلی آف خیبر پختونخوا نے نوٹیفیکیشن بھیجا جی, باقاعدہ لیٹر بھیجا جی دا کارپس کمانڈر ہیڈ کوارٹر کو جی, ریکویسٹ فار ان کیمرا بریفنگ ٹو دا اسپیشل کمیٹی فار سیکورٹی. انہیں کہا وہ انہوں نے ان کے پاس لے گئے تھے نا پوری کی پوری کابینہ, علی امین گنڈاپور صاحب. انہوں نے کہا نہیں آپ آئیں جی, آپ سے ہم نے بات کرنی ہے. آپ بریفنگ دے. صوبائی اسمبلی نے امن و امان پر ان کیمرہ بریفنگ کے لیے کور کمانڈر پشاور یعنی 11 کور کو مراسلہ بھیجا ہے. اراکین امن و امان پر بریفنگ دینا چاہتے ہیں, جس کے لیے وقت اور ان کے دن کو تعین باہمی طور پر کیا جا سکتا ہے. یہ مراسلے کا موقع تھا جی. انہوں نے کہا ہمیں بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں کیا چل رہا ہے آپریشنز کے حوالے سے. تو یہ دس از اے بگ اسٹیپ, ایک بڑا قدم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, بڑا قدم ہے. کر کے دکھائے مجھے کوئی ایسے. جی ہاں, وہ اچھی بات ہے, اور مجھے یقین ہے کہ کوئی کمانڈر صاحب جائیں گے بھی. یہ اراکین پارلیمنٹ کو سیکورٹی کے حوالے سے اس کمیٹی کا استحقاق بنتا ہے, رائٹ بنتا ہے. بہرحال یہاں ایسا جی. ادھر سہیل آفریدی صاحب جاتے جاتے جی ایک سعید آفریدی صاحب کی رہائش گاہ پر موجود تھے جی, اور انہیں کہا پی ٹی آئی کا پرچم بلند کرنے والوں پر جبر و فستائیت ہو رہا ہے. وہ جبر آج تک جاری ہے. سندھ حکومت نے ہمیں پہلے سندھی ٹوپی اور اجرک پہنائی, پھر اس کا مان نہیں رکھا. سندھ روایت کی بے حرمتی کی. سندھ عوام سے درخواست ہے کہ آپ ان قابضوں کو بار بار سندھ کی روایت یاد کرائیں ہمارے جانے کے بعد بھی. انہیں کہا اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ جو کر رہا ہے وہ میری بے توقیری نہیں, عدلیہ اور ججز کی بے توقیری ہے. یہ دوسری جگہ پہ خطاب کر رہے تھے وکلا سے. کہا جاتا ہے کہ ہم احتجاجی سیاست کرتے ہیں, انتشار کرتے ہیں, بتاتا ہوں کہ میں احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں. یہ پورا میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر وہ دے رہے ہیں. ججز ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے. چیف جسٹس کو 3 خط لکھے, ایک خط کا جواب چیف جسٹس نے جواب نہیں دیا. وکلا سے عمران خان کی حقیقی آزادی کی تحریک میں کردار ادا کرنے کی ضرورت پر زور دیا جی. انہوں نے کہا یہ میری بے توقیری نہیں ہے, یہ عدلیہ اور ججز کی بے توقیری ہے اگر اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ ہماری ملاقات نہیں کرایا جا رہا. رہی بات احتجاج کی, تو مجھے تو کام ہی یہی آتا ہے. انہوں نے کہا پاکستانیوں کو ہمیشہ سے امید تھی کہ اگر سرکاری افسران سازش کرتے ہیں یا ظلم کرتے ہیں تو چلیں عدلیہ موجود ہے, لیکن عدلیہ کا آج یہ حال ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز حکم دیتے ہیں کہ مجھے لیڈر عمران خان سے ملاقات کرائیں, لیکن ججز عدلیہ کا حکم ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں. معزز وکلا یہ ملک کے اثاثے بیچ رہے ہیں. انہوں نے پی آئی اے کو اول ایکس میں بیچ دیا ہے. یہ جس قسم کی ترامیم کریں, انہوں نے انصاف برائے فروغ بھی رکھ دیا ہے. یہ ملک کے اداروں کو نقصان کر رہے ہیں. پلیز اپنا کردار ادا کریں. تو انڈر 19 لڑکا کام بڑے بڑے کر رہے ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے. تبھی تو پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.